परवेज़ लाई साहब का मशकूर हूँ जिन्होंने मेरे लिए 2 से 3 दिन जो इजलास असम्बली का वो भी जो है वो रोके रखा और उन्होंने अपनी मोहब्बत से और अपना बड़ापन जिस तरह से उनका हमेशा से रहा अपनी असम्बली के लोगों के साथ उन्होंने निभाया। मेरे ऊपर उनका भी बहुत बड़ा एहसान है, मैं उनका मशकूर और ममनून हूँ हमेशा के लिए। और इसके साथ मैं समझता हूँ कि शहजाद अकबर साहब ने भी जो बड़ेपन का मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा एक बड़े भाई के होने के नाते जो उन्होंने किरदार अदा किया मेरे लिए अनबिलीवेबल था। क्योंकि मैंने ये बात जब उनसे कब हुई तो जब मैं बीमार था तो सबसे पहले उनका मुझे कॉल आया और उन्होंने पूछा कि तुम्हारी तबीयत बताओ कैसी है। तो मैं ये मेरे लिए ये अनहोनी बात थी। मैंने कहा सर मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि उन्होंने पूछा कि आपने कहा परेशान नहीं होना, इंशाअल्लाह ताला मुझे भी कहा गया है आला क़यादत से हम सुलह कर रहेंगे आपस में दोनों भाई, और इंशाअल्लाह ये छोटी मोटी चीज़ें चलती रहती हैं, अब दिल पे कोई बोझ ना लो किसी किस्म का भी। और इसी तरह से मैं एक दफ़ा फिर आप सब के सामने शहजाद अकबर साहब से, क्योंकि मैंने ये बात दिल में भी रखी थी कि मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि इंशाअल्लाह ताला कभी भी मुझे एक तो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों को काफ़िर नहीं बनाना, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलामों को जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलाम ही बनाना है। तो मैं शर्मिंदा भी हूँ इस बात पे कि शहजाद अकबर साहब से और उनकी फ़ैमिली से कि अगर मुझसे कोई ऐसी जाने में कोई गलती हुई हो या कोई ऐसी चीज़ हो, ये बात मैंने शहजाद अकबर साहब को भी कही थी कि मैं उनसे माज़रत ख़्वाह हूँ और उनसे इसलिए माज़रत ख़्वाह हूँ कि मेरे उनकी कोई दिलाज़ारी मुझसे हुई हो। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से मैं अपनी पार्टी के साथ पहले भी मुखलस था, आज भी मुखलस हूँ और हमेशा ही मुखलस रहूँगा। मैंने हमेशा ये बात कही थी कि मेरा एक ही लीडर है, उसका नाम वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान है और वो मेरा लीडर कल भी था, आज भी है और हमेशा रहेगा। ये मैं हमेशा कहता रहा हूँ। और रही जहाँ तक बात, दूसरे दोस्त बेशुमार ऐसे भी थे जो मुझे ये समझते रहे कि शायद मैं कोई जंगीर खां तरीन ग्रुप का कोई हिस्सा हूँ। मेरा जंगीर खां तरीन के ग्रुप से कोई तल्लक नहीं है, ना मेरा कोई वास्ता है जंगीर खां तरीन ग्रुप के साथ। मैं ये समझता हूँ कि जंगीर खां तरीन ने मुझे बरमला इस्तेमाल किया और इस अपने केस के लिए इस्तेमाल करके मुझे फेंका। हालांकि इतनी बड़ी लेवल पर जाकर जिसका नाम जंगीर खां तरीन था मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। उनको शर्म आनी चाहिए थी कि जिन्होंने मेरा हाल तक ना पूछा आके हॉस्पिटल में कि चौहान साहब आपकी तबीयत कैसी है। लेकिन जब उनका मसला मसाइल था, जब वो फंसे हुए थे चीनी शुगर माफिया में, तो मैं रोज़ सुबह रमज़ान में रोज़ा रख के भी उनके पास पहुंचता था और बारिशों में भी पहुंचता था और गर्मी की हबस में भी उनके साथ पहुंचता था। लेकिन मुझे अफसोस और दुख से कहना पड़ता है कि ऐसा बंदा जो इस काबिल ही नहीं है किसी दोस्त को साथ लेके चल सके कि उसने ना मेरी इयादत की और ना मेरे बच्चों से पूछा कि आपके वालिद का क्या हाल। तो मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल मुझे यूज़ किया गया और मैं अल्लाह ताला से शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह पाक का कि कम अज़ कम मैं इस जो लोगों की औकात थी, दूसरे लफ्ज़ों में जो लोगों की हैसियत थी, जो लोगों की मुनाफ़क़त थी, जो लोगों के चार फेस थे, वो कम अज़ कम सामने आ गए। मेरी तो शहजाद अकबर से कोई लड़ाई नहीं थी, मेरी शहजाद अकबर साहब से कौन सी लड़ाई थी। मैंने अल्लाह माफ़ करे तो बस मेरा वज़ीर आज़म इमरान ख़ान है, मेरा वज़ीर आज़म कल भी इमरान ख़ान था, आज भी इमरान ख़ान है। जंगीर खां तरीन साहब ने मुझे कहा था कि यार मेरे से ज़्यादती हुई है, हमारा साथ दें। हमने तो उनसे, क्योंकि एज ए पार्टी पुराना वर्कर होने के नाते कि उन्होंने काम किया था पार्टी में, तो हम उनके साथ खड़े हुए। ना तो मैंने जंगीर खां तरीन को अपना कोई लीडर माना था और ना वो लीडर होने के काबिल है। तो अल्लाह के फजल करम से कल भी हमारा लीडर इमरान ख़ान है, आज भी इमरान ख़ान है और हमेशा इमरान ख़ान ही रहेगा। और अल्लाह का फजल करम है। और मैं आप सब दोस्तों से ये कहूँगा कि मुझे डॉक्टर साहब ने 10 से 15 दिन रेस्ट के लिए कहा कि अभी आप 10 से 15 दिन बिल्कुल घर से ना निकलें, हल्की फुल्की वॉक करें और ये मेडिसिन आप खाएं। तो मैं बस उसी के ऊपर हूँ। तो इंशाल्लाह जैसे मैं ठीक होऊंगा मैं इंशाल्लाह असम्बली में भी जाऊँगा, चौधरी परवेज़ साहब को भी शुक्रिया अदा करूँगा, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब को भी जाकर मिलूँगा, उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा और अपना भाई शहजाद अकबर साहब के पास भी जाऊँगा, उनका भी बड़ापन जो उन्होंने मुझसे अदा किया है उनका भी मैं इंशाल्लाह जल्ला जाके शुक्रिया अदा करूँगा। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आपने मेरा साथ दिया और मीडिया के तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया जिन्होंने शब रोज़ मेरा ख्याल भी रखा। अच्छा नज़ीर भाई, ये बताइएगा कि इंसान से गलती हो जाती है, ये आपका बड़ापन है कि आपने अपनी गलती को तस्लीम किया। क्या नेक्स्ट टाइम ये कहेंगे कि अगर कोई काफिर भी है तो वो अपने लिए काफिर है, किसी के लिए नहीं है, तो किसी के मजहब को यूं एक्सप्लॉइट करना और उसकी ज़िंदगी की खतरात करना ये गलत है और ये हमारे नबी की सुन्नत या तालीमात नहीं है? बेशक ऐसे ही है। बेसिकली मैंने ये कोई प्लान नहीं कहा था, बाखुदा ये मेरे मुंह से फिल बदी निकल गया था
اور اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ وہ بندہ پلان کر کے کسی کے خلاف بات کرے یا کوئی کسی کو نعوذ باللہ استغفر اللہ کو قادیانی یا کافر کرائے. میں نے یہ بات پہلے بھی کہی تھی کہ میرے حلقے کے کچھ لوگ یہ بات کہتے ہیں. میں نے پہلے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی شہزاد اکبر صاحب سے کہ مجھے اللہ معاف کرے, میں تو آپ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنے والا ہوں. مجھے صرف آپ بتا دیں, انہوں نے کیا اپنا عقیدہ کلیئر کر دیا, میرا مسئلہ ختم ہو گیا. جی جناب. اچھا یہ بتائیے گا کہ جب تک آپ 2 دفعہ گرفتاری دینے گئے تب تک تو ترین گروپ کے ساتھی آپ کے ساتھ تھے, آپ وہاں جا کے تھانے بھی بیٹھے رہے, لیکن اب ایسا اچانک کیا ہوا یا آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ان کی اسٹریٹجی تھی کہ جب تک تو آپ باہر تھے وہ آپ کے ساتھ تھے, جب آپ کو باضابطہ طور پر گرفتاری ڈال دی گئی اس کے بعد کوئی ساتھی آپ کے ساتھ نہ کھڑا ہوا, یا یہ صرف اچھے دنوں کے ساتھی ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ترین صاحب نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا تو پیچھے کیا رہ گیا. سب سے بڑی بات جو لیڈ اس گروپ کو کر رہا تھا, جب تک تو اپنا ان کا مفاد تھا اس وقت تو ترین گروپ بن کے چلتا تھا. جب مفاد ختم ہوا تو اب ہم خیال گروپ بن گیا. تو مجھے تو اس وقت ہی لگا کہ یہ کیا ہوا میرے ساتھ. مجھے تو انہوں نے یہ کہتے رہے ترین گروپ بنا ہے, جیسے ہی وہ اپنا ترین گروپ سب کا اپنا مفاد نکل گیا, ہم خیال گروپ بن گیا. تو لہٰذا مجھے تو یوز ہی کیا گیا. میں تو برملا کہہ رہا ہوں, میں تو ان کی خاطر نکلا تھا کہ یار اگر وہ پارٹی کے پرانے ورکر ہیں تو ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی. میں خان صاحب کے پاس ملنے گیا ان کے لیے, اسپیشل خان صاحب جا کے ریکویسٹ کی, ان سے ریکویسٹ کرا کے تو ہم نے برسٹر علی ظفر صاحب کو ان کے لیے ٹیم کا حصہ بنوایا. میں تو جتنی جنگ لڑ سکتا تھا میں نے ترین صاحب کی لڑی, اور صرف اس لیے لڑی کہ وہ پارٹی کے لیے انہوں نے کام کیا ہوا تھا. میرا تو کوئی ذاتی بھی نہیں ہے کوئی تعلق ترین صاحب سے, نہ کو لینا نہ کو دینا, لیکن ایک ایز اے انسانیت ہونے کے ناطے میرا ایک پارٹی کا ورک, جیسا میں سمجھتا ہوں فیاض چوہان صاحب نے, میرا بھائی نے میری خاطر اتنا بڑا سٹینڈ لیا اور میرے ساتھ لے کے چلا, اور میرے دکھ سکھ کے لیے کرنی ہے, پارٹی کا ورکر ہے. اچھا چوہان صاحب یہ بتا دیں, آپ نے جو الزام لگایا تھا شہزاد اکبر پہ, آپ نے یہ بات کہی تھی کہ میں ثبوت پیش کروں گا. جب میں معافی مانگ چکا ہوں تو میں ضرور کہا. کل آپ کا موقف ٹھیک تھا یا آج آپ کا موقف ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا میں ایک چیز کلیئر ہو گئی, فاضی ہو گئی, ختم ہو گئی. نذیر صاحب سے بھی کلیئر ہوگی, میں نے بھی پورا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جناب واقعہ وہ ہو گیا نا, کلیئر ہوئی ہے. تو میں نے یہ بات کلیئر کر دی, پیچھے کوئی بات نہیں ہوئی. شہزاد اکبر صاحب میرے بھائی ہیں, آج بھی بھائی ہیں, کل بھی ہمیشہ رہیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں کہ جو ترین گروپ کے دوست باقی آپ کے پارلیمنٹیرین جس وقت وہاں موجود ہیں, ان کے لیے آپ کا کیا مشورہ ہوگا, اور ان کے لیے بھی مستقبل میں آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا اگر کسی پہ مشکل وقت آیا تو؟ دیکھیں میرے خیال سے میں تو مثال ہوں سب کے لیے کہ اگر ترین صاحب میرے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے, جن کے لیے میں لڑا ہوں, جن کے لیے اتنی بڑی میں نے فائٹ کی ہے, تو یہ تو بیچارے مسئلہ ہی کوئی نہیں ان کا. میں نے تو حق سچ جن کے ساتھ کی تھے نا. میاں صاحب نذیر صاحب یہ بتائیں, فیاض چوہان صاحب کی انٹری کیسے ہوئی ہے, وہ آپ کو پہلے سے دوست یہ میرے بھائی ہیں, یہ لمبی باتیں ہیں, پھر کبھی. سوشل میڈیا پر ہی کل سے جب سے آپ کی ضمانت منظور ہوئی ہے اور جب سے آپ بیمار ہوئے ہیں, سوشل میڈیا پر جو ٹرینڈ وہ بنتا ہے, وہ جو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. آپ کا سافٹ ویئر جیل میں اپڈیٹ ہوا, تھانے میں ہوا, یا ایف آئی اے کے دفتر میں ہوا؟ دیکھیں بات پتہ کیا ہے, جب انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے نا تو وہ سافٹ ویئر اسی وقت اپڈیٹ ہو جاتا ہے. تو لہٰذا اس کی کوئی فکر نہیں. آخری سوال جی, آخری سوال. استعمال کیا گیا تو پہلے بھی ایک دفعہ یہ بات اٹھی لیکن وہ دب گئی, لیکن دوبارہ پھر اس کو ایک بوسٹ ملا, تو کون لوگ ہیں, کیا ان کے چہرے قوم کے سامنے رکھیں گے, کنہوں نے استعمال کیا, کیسے؟ یار چہرے سارے دس چکے ہیں, میں بس چہرے سارا اوپر کچھ تو چہرے. بتا جی چکا میاں اسلم صاحب آخری سوال. ترین اور اس کے جو گروپ ہے ان کی سیاست کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال سے وہ گروپ تھا ہی نہیں کبھی بھی, وہ تو ذات کے لیے استعمال کیا. ترین صاحب نے سب کو اکٹھا کر کے اپنے لیے, ان سب کو اکٹھا کر کے اپنی ذات میں سے اچھا اس میں نکالنا. نا میں ایک چیز آخر میں ایڈ کر دوں, جہانگیر ترین صاحب بڑے قابل احترام ہیں ہمارے لیے, لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے, پی ٹی آئی کے اندر کوئی گروپ نہیں ہے, کوئی دھڑا نہیں ہے, ایک ہی گروپ ہے, ایک ہی دھڑا ہے, ایک ہی شخصیت ہے, اس کا نام ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان. جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہے, جو عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں کھڑا وہ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کھڑا. اچھا اس میں ایک بات کی وضاحت کرتا چلوں, میں آپ سب کے سامنے اپنے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے بھی معذرت خواہ ہوں کہ اگر میری وجہ سے ان کی کوئی دل آزاری ہوئی ہو. لاسٹ کچھ ٹی وی پروگرامز کے اندر میں نے بہت جذباتی اپنا کردار ادا کیا, اور اس وقت انسان ہے, انسان سے غلطی ہو سکتی ہے. میرے وہ لیڈر ہیں, وزیر اعظم پاکستان ہیں, اگر میری وجہ سے کوئی ایسی ان کی دل آزاری ہوئی ہو, ایز اے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف, ایز اے وزیر اعظم پاکستان تحریک انصاف, میں ان کا ایک ورکر بھی ہوں, تو میں ان سے بھی معذرت خواہ ہوں آپ سب کے سامنے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ.